हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोल 5 रुपये महंगा, नई कीमत 258 रुपये 17 पैसे फी लीटर हो गई। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 7 रुपये 32 पैसे इजाफा, नई कीमत 275 रुपये 70 पैसे फी लीटर मुकर्रर। पेट्रोलियम डिवीजन ने कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। आते जाओ जाते जाओ, बड़े मैच में पाकिस्तानी टीम मुकम्मल फ्लॉप। गैर जरूरी शॉट्स खेलने की आदत टीम को ले डूबी। साहबजादा फरहान 0, साइम अयूब 6 रन बना कर आउट हुए। कप्तान सलमान अली आगा 4, बाबर आजम 5 रन ही बना सके। शादाब खान की 14, मोहम्मद नवाज की हिम्मत 4 रन पर जवाब दे गई। फहीम अशरफ 10 रन बनाकर पवेलियन लौट गए। 7 खिलाड़ी डबल फिगर में ही दाखिल ना हो सके। बल्लेबाजों के पास मौका था लेकिन अच्छा परफॉर्म नहीं कर सके। कौमी कप्तान सलमान अली आगा की पोस्ट मैच गुफ्तगू कहा, पावर प्ले में विकेटें गिरने के सबब मैच हाथ से निकल गया। हमारे बैटर्स ने सूरत हाल के मुताबिक बैटिंग नहीं की। जब आगाज अच्छा ना हो तो मैच में पीछे ही रह जाते हैं। भारत की हरदर्मी बरकरार, नो हैंडशेक की पॉलिसी पर कायम। पाक भारत मैच में टॉस के बाद भारतीय कप्तान ने हाथ ना मिलाया। स्पोर्ट्समैन स्पिरिट को शदीद धचका। हैंडशेक ना करने का फैसला भारतीय टीम की जानिब से किया गया। भारत के अंदर से ही भारतीय टीम के खिलाफ आवाजें बुलंद। भारतीय प्रोफेसर अशोक सवीन का कहना है, एक बार फिर मुसाफा नहीं हुआ। सूर्या कुमार यादव हिंदुस्तानी क्रिकेट टीम के कप्तान की तरह काम नहीं कर रहे। सूर्या कुमार उम्मीद शाह के महल बेटे जय शाह का महज एक फर्माबरदार गुलाम है। साबिक भारतीय क्रिकेटर संजय मैनेजकर की भी अपनी ही टीम पर तनकीद। एक्स पर बयान में कहा, हाथ ना मिलाने वाली बात बचकाना है। शुरुआत भारत ने की, खेल को असल जज्बे के साथ खेले या बिल्कुल ना खेले। वज़ीर-ए-आज़म ऑस्ट्रिया के 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर वियना पहुंच गए। एयरपोर्ट पर पुरतपाक इस्तकबाल। ऑस्ट्रियन मुसल्लह फौज के दस्ते ने सलामी पेश की। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, वज़ीर इत्तलात अता तारर और मुआविन खसूसी तारिक फातमी भी हमरा। वियना में चांसलर क्रिस्टियन स्टॉकर से वफूद की सतह पर मुलाकातें होंगी। शहबाज शरीफ ऑस्ट्रिया बिजनेस फोरम में शिरकत और खिताब करेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा की तकरीब में पायदार तरक्की पर इज़हार ख्याल करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म डायरेक्टर जनरल IAEA से भी मिलेंगे। शहबाज शरीफ का ऑस्ट्रिया का दौरा दोनों ममालिक के मबैन 2 तरफ़ा ताल्लुकात में नई जहतों का इजाफा करेगा। तालिबान को तन्हाई या अमन में से एक रास्ता चुनना होगा। पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार का अफगान तालिबान की निगरानी से मुतालिक सलामती काउंसिल की करारदाद पर बयान कहा, अफगानिस्तान की सरजमीन किसी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। UN मॉनिटरिंग टीम पाबंदियों पर अमल दरामद में फाल किरदार जारी रखे। गजा बोर्ड के रुकन ममालिक $5 अरब फंड्स देंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ट्रुथ सोशल पर बयान, कहा रकम गजा की तामीर नौ और इंसानी इमदाद के लिए इस्तेमाल की जाएगी। अरकान ने बैनुल-अक़वामी इस्तेहकाम फोर्स और मकामी फोर्स के लिए एहलकार देने का वादा किया है। हमास को तयशुदा मुआहदे पर अमल दरामद और असलहा छोड़ना होगा। बोर्ड ऑफ पीस तारीख का सबसे मौसर बैनुल-अक़वामी इदारा साबित होगा। चेयरमैन की हैसियत से खिदमत अंजाम देना एहसास की बात है। बानी पीटाई का अडयाला जेल में आंखों का मुआयना। ज़राए के मुताबिक मेडिकल टीम का दाएं आंख के इलाज पर इजहार इत्मीनान। इलाज से आंख में बेहतरी, मुकम्मल ठीक होने का इम्कान जाहिर। डॉक्टर से तकरीबन 1 घंटा तक बानी पीटाई का अडयाला जेल में तिब्बी मुआयना किया। डॉक्टर अपनी रिपोर्ट मुकम्मल करके हुकूमत के हवाले करेंगे। मुख्तलिफ हॉस्पिटल के माहिर डॉक्टर्स पर मुश्तमिल 5 रुकनी टीम अडयाला जेल पहुंची। डॉक्टरों की टीम में डॉक्टर सिकंदर, डॉक्टर आरिफ भी शामिल थे। माहिरीन तिब्बी आलात और अद्वियात भी सामने लाए। आंखों का तफसीली चेकअप किया गया। तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी के लिए कोई अडयाला जेल ना पहुंचा। बानी पीटाई से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट के तमाम अहकामात की तामील करवाई गई। बानी पीटाई की गुज़श्ता रोज बेटों से टेलीफोन पर भी बात करवाई गई थी। फैमिली और जाती मुआलिजीन के बगैर बानी पीटाई का मुआयना बदनीयती। तहरीक इंसाफ का कहना है, हुकूमत का ये मौक़िफ़ कि पार्टी क़यादत को पैगाम दिया था कि वो मुआयने के वक्त जेल आए, बुनियादी मसले से तवज्जो हटाने की कोशिश है। ये मामला कभी भी पार्टी क़यादत की मौजूदगी या अदम मौजूदगी का नहीं था। फैमिली उस वक्त तक कोई फैसला नहीं कर सकती जब तक बानी पीटाई के जाती मुआलिजीन मुआयने के दौरान मौजूद ना हो। इसीलिए पार्टी क़यादत को अलामती तौर पर मदऊ करने की कोई अखलाकी मंतक नहीं।
اسد کیسر کا بانی پی ٹی آئی کو ہسپتال منتقل کرنے کا مطالبہ، پارلیمنٹ ہاؤس میں دھرنے سے پیغام کہا، پارلیمنٹ ہاؤس، پارلیمنٹ لاجز اور خیبر پختونخوا ہاؤس کی تالہ بندی کی گئی، دھرنا بانی پی ٹی آئی کی صحت کے لیے ہے۔ بانی پی ٹی آئی کے علاج اور صحت کی ابتدائی رپورٹ حکومت پنجاب کو بھجوا دی گئی، بانی کے بلڈ پریشر، نبض، ٹیمپریچر، شوگر کا مکمل چارٹ بھی مرتب، بانی کی آنکھوں سے متعلق صورتحال کی بھی رپورٹ بھجوائی جائے گی، بانی کی رپورٹس، میڈیکل سٹاف کی تفصیلات بھی بھجوائی گئی ہیں، رپورٹ کے مطابق ڈاکٹرز روزانہ 3 بار بانی کا طبی معائنہ کرتے ہیں۔ اس کو 1.5 سال نہیں ہوا ہے اور آج آئے ہو جاری ہے۔ میں اگر آپ لوگوں کو کہتا کہ رستے بند کرو، میں جیل میں ہوں، تو خدا کا خوف کرو، تم جیل میں ہو تو جیل سنبھالو، اپنے آپ کو سنبھالو، جیل کاٹو، مردوں کی طرح کاٹو، عورتوں کی طرح رونا کس بات؟ جیل مردوں کی طرح کاٹنے اور عورتوں کی طرح نہ رونے کا مشورہ، صدر مملکت کی تنقید، کہا مجھے بندوق کی نوک پر رکھنے کی دھمکی دی گئی تھی، جیل میں قید لیڈر اب بہانے ڈھونڈ رہا ہے، میں نے اپنی پیدائش پر اذان کے بعد گولیوں کی آوازیں سنی، صدر مملکت نے یہ بھی کہا آپ تو انڈیا سے آئے، ہمارے خاندان کی تو یہاں 700 سال سے قبریں ہیں، پہلے پاکستان ہمارا پھر آپ کا۔ اس طرح سے وہ عوام سے بات کرے، ہم اوئے کر کے بلاتے ہیں، دوسرے ملکوں میں سر کہہ کے بلایا جاتا ہے، اور اس کو آج سے آپ انسٹرکشنز دیں کہ سر کہہ کے بلائیں، آج کے بعد کوئی کرپشن کرے گا تو اس کے خلاف ایکشن ہوگا، کوئی رشوت لے گا تو اس کے خلاف ایکشن ہوگا، کوئی جھوٹ بولے گا تو اس کے خلاف ایکشن ہوگا، کوئی فگرز کو فج کرے گا تو اس کے خلاف ایکشن ہوگا۔ جو عام سٹیزنز ہیں ان کو پولیس سے ڈرنا نہیں چاہیے، ان کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ اگر ہم پولیس کے پاس جا رہے ہیں تو پولیس ہمیں اکوموڈیٹ کرے گی، ہمیں سنے گی اور طریقے سے تمیز سے بات کرے، ہم ان کی خدمت کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو ڈرانے دھمکانے کے لیے نہیں بیٹھے ہوئے۔ پولیس آفیسر اور اہلکار ہر شہری کو سر کہہ کر پکارے، وزیر اعلیٰ کا حکم، پولیس میں اصلاحات کے لیے 3 ماہ کی ٹائم لائن مقرر، وسط اور طویل المدتی حکمت عملی بنانے کی ہدایت، مریم نواز کا پولیس اصلاحات سے متعلق اجلاس سے خطاب، کہا ابھی نہیں تو پھر کبھی پولیس ریفارمز نہیں کر سکتے، قانون پر سختی سے عمل درآمد یقینی بنایا جائے، وی آئی پی پروٹوکول کے لیے عوام کی تسلیل برداشت نہیں، پولیس سے صرف مجرموں کو ڈرنا چاہیے، عوام کو نہیں، شکایت کرنے والی خواتین کی تسلیل کی بجائے حوصلہ افزائی اور مدد کی جائے، ہراسمنٹ کی شکایت پر پولیس کا رویہ سائل کے ساتھ توہین آمیز ہوتا ہے، بچوں کے ساتھ درندگی کرنے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں، پولیس میں رشوت کے معاملے پر 0 ٹالرنس ہوگی، کرپشن اور رشوت پر سخت ایکشن ہوگا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کا لاہور کے مختلف تعلیمی اداروں کا دورہ، ایڈسن کالج، یو ای ٹی سمیت لاہور کالج فار وومین یونیورسٹی گئے، لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کی طلباء اور اساتذہ سے خصوصی نشستیں، قومی سلامتی، نوجوانوں کے کردار، جدید دور میں متفرق چیلنجز اور ہائبرڈ وارفیئر پر گفتگو، اساتذہ اور طلباء کا افواج پاکستان کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں پر اعتماد کا اظہار، اساتذہ کا دفاع کے لیے فوج کے شانہ بشانہ کھڑے رہنے کا عزم، طلباء نے دشمن کے خلاف متحد رہنے اور افواج پاکستان کی دفاعی صلاحیتوں پر فخر کا اظہار کیا۔ طارق رحمان کی بطور وزیراعظم بنگلہ دیش 17 فروری کو حلف برداری، پاکستان کی شرکت کی دعوت موصول، پاکستان کا اعلیٰ سطح وفد تقریب حلف برداری میں شریک ہوگا، وزیراعظم شہباز شریف دورہ آسٹریا کے باعث تقریب حلف برداری میں شرکت نہیں کریں گے، بنگلہ دیشی میڈیا کے مطابق چیئرمین بی این پی کی قیادت میں نئی حکومت کی حلف برداری منگل کو ڈھاکہ میں ہوگی، بھارت اور چین سمیت 13 ملکوں کے رہنماؤں کو تقریب حلف برداری میں شرکت کی دعوت دی گئی۔ امریکہ اور ایران کے بالواسطہ مذاکرات کل جنیوا میں ہوں گے، ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی مذاکرات میں شرکت کے لیے سوئٹزرلینڈ روانہ، عباس عراقچی سوئس عمانی وزرائے خارجہ ڈی جی عالمی جوہری توانائی ایجنسی سے ملاقاتیں بھی کریں گے، عمان کی ثالثی میں مذاکرات کا پہلا دور عمان میں ہوا تھا، ایران کے نائب وزیر خارجہ اور کہتے ہیں کہ اگر امریکہ پابندیاں اٹھانے پر بات چیت کے لیے تیار ہوا تو ایران جوہری معاہدے تک پہنچنے کے لیے سمجھوتوں پر غور کر سکتا ہے، اب گیند امریکہ کے کورٹ میں ہے۔